बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। तमारीनु एक्सरसाइजेस अजिब अनिल असिलतिल आतिया, आने वाले सवालों के जवाब दें। मन अंतुन्ना, जैसा कि हम जानते हैं कि इस सबक में हमने मुअन्नथ जमा मुअन्नथ के बारे में पढ़ा है और उसके जो दमायर हैं जो कि अटैच्ड और डिटैच्ड दमायर हैं उनके बारे में पढ़ा है। तो मन और अंतुन्ना, आप सब औरतें कौन हैं। अब यहाँ पे जो हमने जवाब देना है वो जो हमने लेसन में पढ़ा है, नहनु बनातु शेखी अब्बासिन, हम शेख अब्बास की बेटियां हैं। तो अंतुन्ना जो है ये आपको पता है कि मुनफसिल ज़मीर है और यहाँ पे मन को आप मुब्तदा बना लें और अंतुन्ना को ख़बर बना लें, क्योंकि आपको पता है कि मन जो है ये मुब्तदा बन सकता है। अईना उम्मु कुन्ना, आपकी वालिदा कहाँ पे हैं। अब यहाँ पे कुन्ना जो है ये आप देख सकते हैं कि ये अटैच्ड प्रोनाउन है, मुत्तसिल ज़मीर है। और अईना जो है ये क्वेश्चन वर्ड है, हर्फुल इस्तिफ़हाम भी है और ज़र्फ़ भी है। और आपको पता है कि ज़र्फ़ जो है वो मुब्तदा नहीं बन सकता, तो उम्मु कुन्ना जो है ये आपका मुब्तदा बन जाएगा, एम फॉर मुब्तदा और के फॉर ख़बर, आपका अईना जो है वो ख़बर बन जाएगा। अईना उम्मु कुन्ना, तो उन्होंने बताया था कि हिया फिर रियादी, वो रियाद में है। अईना बैतु कुन्ना, आप सबका घर कहाँ पे है। अब यहाँ पे अगेन बैतु कुन्ना, आपको पता है कि अटैच्ड प्रोनाउन आ गया और ये बात हो रही है जो मुखातब हैं वो सारी की सारी औरतें हैं। आप सबका घर कहाँ पे है, और उन्होंने बताया था कि हमारा घर जो है वो एयरपोर्ट के करीब है। बैतुना करीबुम मिनल मतारी, हमारा घर जो है वो एयरपोर्ट के करीब है। यहाँ पे बैतुना मुब्तदा बन जाएगा और करीबुम मिनल मतारी को आप ख़बर बना लें। अईना अखू कुन्ना, आपके भाई कहाँ पे हैं। आपको पता कि अखुन जो है जब भी ये अटैच्ड प्रोनाउन के साथ आएगा मुदाफ के तौर पे आएगा, और जब भी ये मरफू आएगा तो इसमें एक वाव का इजाफा हो जाएगा, तो अखुन से बन जाएगा अखू। और फिर कुन्ना जो है आपको पता है कि ये मुत्तसिल ज़मीर है। अईना अखू कुन्ना, आप सबका भाई कहाँ पे है। और उन्होंने बताया था कि ज़हबा मा उम्मिना इला रियादी, ज़हबा मा उम्मीना इला रियादी। अब ये जुमला फ़ेलिया है क्योंकि ये फ़ेल के साथ शुरू हो रहा है यहाँ पे, तो इसलिए यहाँ पे अब इसमें मुब्तदा और ख़बर नहीं होगी, बल्कि यहाँ पे हम देखेंगे कि फ़ेल और फ़ाइल कौन सा है। तो ज़हबा वो गया, मा उम्मीना हमारी वालिदा के साथ, इला रियादी रियाद की तरफ। अब यहाँ पे ज़हबा फ़ेल है और इसके अंदर वो यानी ही, वो जो है वो फ़ाइल होगा। तो इसमें वर्ब प्लस सब्जेक्ट यानी फ़ेल और फ़ाइल दोनों इसके अंदर मौजूद हैं। ज़हबा उर्दू में हम कहेंगे वो गया, तो वो जो है वो आपका फ़ाइल बन जाएगा और गया जो है वो आपका फ़ेल बन जाएगा। अईना मदरसा कुन्ना, आपका जो मदरसा है वो कहाँ पे है। और उन्होंने बताया कि हमारा मदरसा जो है वो घर के करीब है। मदरसतुना करीबतुन मिनल बैती, अब यहाँ पे करीबतुन इसलिए आया है क्योंकि मदरसतुन, आपको पता है कि मदरसा जो है ये फेमिनिन है, और अगर मुब्तदा फेमिनिन होगा, मुअन्नथ होगा, तो ख़बर भी मुअन्नथ ही होगी। मदरसतुन था और जब उसके साथ अटैच्ड प्रोनाउन ना आया तो तनवीन उड़ गई, क्योंकि मुदाफ के ऊपर तनवीन नहीं आती। तो मदरसतु हो गया और उसके साथ अटैच्ड प्रोनाउन ना आ गया। मदरसतु ना, हमारा मदरसा करीबतुन करीब है, मिनल बैती घर के। अज़हबतुन्ना इलल मदरसती अल यौमा, क्या आप सब आज स्कूल गई थी। अब आपको पता है कि ज़हबतुन्ना जो है वो ज़हबत की जमा है। ज़हबत, ज़हबता, ज़हबतुन्ना, तो ये उसकी जमा होगी। इनफैक्ट ज़हबती, सॉरी ज़हबती, ज़हबतुमा, ज़हबतुन्ना, तो ये ज़हबती की जमा होगी। क्या आप मदरसा गई थी और क्या आप सब गई थी। अज़हबतुन्ना इलल मदरसती इलल यौमा, तो उन्होंने कहा था नअम ज़हबना व रजअना, जी हम गई थी और फिर वापस आ गई। तो अब आपको ये पता है कि जब आप वी यानी हम की बात करेंगे तो हम में आपने अलिफ को बढ़ा के पढ़ना है।
تو آپ کہیں گے کہ نعم ذهبنا و رجعنا، اور آپ کو پتہ ہے کہ چاہے وہ مذکر ہوں جمع یا مؤنث جمع ہو، اس کے لیے فعل متکلم کے لیے یعنی ہم کے لیے فعل ایک ہی استعمال ہوگا، ذهبنا و رجعنا۔ اگر آپ کو یاد ہو پچھلے لیسن میں جب لڑکوں سے پوچھا گیا تھا کہ اذهبتم الى المدرسة اليوم، کہ کیا تم سب ہائی اسکول گئے تھے، تو ان کا جواب بھی سیم تھا، نعم ذهبنا ورجعنا، ہاں ہم گئے تھے اور ہم واپس آ گئے۔ اور یہاں پہ عورتوں سے پوچھا جا رہا ہے تو اس کا بھی سیم ہی جواب ہوگا، ذهبنا ورجعنا۔ انث کا مطلب ہوتا ہے کہ مؤنث بنائیے، یہ بھی فعل الامر ہے اور ساکن ہے، اور ساکن کو جب ال کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے تو اس کے نیچے زیر آ جائے گی، انث المبتدا، اور جب بھی فعل الامر ہوگا تو اس کے بعد آخری جو ناؤن اس کے بعد آئے گا وہ ہمیشہ منصوب ہوگا۔ انث المبتدا فی کل من الجمل الآتیتی، اب آپ نے ہر آنے والے جملے میں جو آپ کا مبتدا ہے، مبتدا کو آپ نے مؤنث بنانا ہے۔ اگزامپل، مثال جو ہمارے پاس ہے، انتم طلابن، کیا آپ طلاب ہیں؟ تو آپ کو پتا ہے کہ یہاں پہ انتم جو ہے یہ مبتدا ہے اور طلابن جو ہے یہ خبر ہے، اور آپ کو پتا ہے حمزۃ الاستفہام جو ہے یہ نہ تو مبتدا بنے گا نہ ہی خبر بنے گا، یہ صرف سوال پوچھنے کے لیے استعمال ہوا ہے، تو یہ کوشچن ورڈ کا مطلب ہے کہ یہ سوال پوچھنے کے لیے استعمال ہوا ہے۔ انتن طالبات، اب یہاں پہ اگر آپ دیکھیں گے تو آپ دیکھیے کہ یہاں پہ ہم نے مبتدا کو مؤنث میں تبدیل کر دیا، یہاں پہ انتم تھا تو یہاں پہ ہم نے انتم کو انتنا میں تبدیل کر دیا، اور ہم نے ایسا کیوں کیا؟ کیونکہ شیخ صاحب نے ہم سے یہ ہمیں اس چیز کی انسٹرکشنز دی ہیں کہ ہم نے مبتدا کو مؤنث میں تبدیل کرنا ہے۔ اب ہے انتم مدرسون، کیا آپ سب مدرس ہیں؟ تو یہ بات ہو رہی ہے مذکر سے، اور جب آپ ان سے عورتوں سے پوچھیں گے تو آپ کہیں گے انتن مدرساتن، کیا آپ سب عورتیں مدرس ہیں؟ تو اب دیکھیں مردوں کے لیے اونا اور عورتوں کے لیے آتن، اونا آتن۔ آپ کو پتہ ہے کہ جمع مذکر سالم کے لیے جو مردوں کے لیے ہوگا تو اس کا اونا کی ساؤنڈ آنی چاہیے، مدرسونا، اور جب وہ مؤنث کے لیے یا عورتوں کے لیے استعمال ہوگا تو پھر آتن کی ساؤنڈ آنی چاہیے، جیسے کہ مدرساتن، اونا آتن، اونا آتن، یہ ساؤنڈز آپ نے یاد رکھنی ہیں۔ انتم اطباء، آپ کو پتہ ہے کہ اطباء ممنوع من الصرف ہے، اس کے اوپر تنوین نہیں آئے گی، اور آپ یہاں پہ کہیں گے کہ انتن طبیباتن، تو اطباء مردوں کے لیے اور طبیباتن عورتوں کے لیے، کیا آپ سب ڈاکٹر ہیں؟ انتم اخوات حامدن، کیا آپ سب حامد کے بھائی ہیں؟ تو اب یہاں پہ آپ کہنا چاہتے ہیں کہ کیا آپ سب عورتیں حامد کی بہنیں ہیں؟ تو آپ کیا کہیں گے؟ انتن اخوات حامدن۔ تو اب یہاں پہ اخواتن، چونکہ اس کے اوپر تنوین اس لیے نہیں ہے کیونکہ یہ مضاف ہے اور حامد مضاف الیہ ہے، تو یہ اخوات حامد خبر ہے اور انتم جو ہے یہ مبتدا ہے، اور ہم نے بیسیکلی مبتدا کو چینج کرنا ہے، لیکن آپ کو پتا ہے کہ مبتدا جب چینج ہوگا تو خبر بھی چینج ہو جائے گی۔ تو انتن مسلماتن، کیا آپ سب عورتیں مسلمان ہیں؟ انتم مسلمون، انفیکٹ یہاں پہ ہونا چاہیے انتن اخوات حامدن، رائٹ؟ تو یہاں پہ یہ چھوٹی سی مسٹیک ہے، کیونکہ یہاں پہ ہے انتم اخوات حامدن، تو پھر یہاں پہ کیا ہونا چاہیے؟ یہاں پہ ہونا چاہیے انتن اخوات حامدن، تو یہ چھوٹی سی کریکشن آپ نے کر لینی ہے۔ انتم مسلمون، کیا آپ سب مسلمان ہیں؟ تو جی اس کا جو یہاں پہ آئے گا انتم مسلماتن، تو یہاں پہ بھی یہ ایک غلط ہمارے پاس جواب آ گیا۔ انسان کی کمزوری ہے غلطی کرنا، اللہ سبحانہ و تعالی پاک ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ، انسان کی کمزوری ہے غلطی کرنا، اور جب تک ہم انسان کمزوریاں کرتے رہیں گے ہم انسان رہیں گے، اور ہم انسان ہی ہیں، تو یہ بھی یہاں پہ ایک چھوٹی سی غلطی ہوگی، تو یہاں پہ ہوگا انتم مسلمون، تو ہم یہاں پہ کہیں گے کہ انتن مسلماتن، اور یہاں پہ جیسے میں نے آپ کو بتا دیا کہ انتن اخوات حامدن، تو یہ دو جواب جو ہیں آپ نے خود سے اب لکھنے ہیں۔ انتم اعمام محمود، کیا آپ سب محمود کے چچا ہیں؟ تو یہاں پہ پھر آئے گا کہ انتن عمات محمود، کیا آپ سب عورتیں محمود کی چچیاں ہیں یا آنٹیز ہیں؟ تو اب یہاں پہ آپ دیکھیں کہ اعمامو کو ہم نے عمات میں تبدیل کر دیا۔
अंतुम अबनाउल मुदीरी, क्या आप हेड मास्टर के या मुदीर के बेटे हैं? तो अब अबना की जगह पे हम जो है अंतुम की जगह पे अंतुन्ना लगा लेंगे, और और अबना की जगह पे बनात लगा लेंगे। तो अंतुन्ना बनातुल मुदीरी, क्या आप मुदीर की या हेड मास्टर की बेटियां हैं? अंतुम आबाउत्तुल्लाबी, क्या आप स्टूडेंट्स के वालिदैन हैं या इनफैक्ट बाप हैं? क्योंकि आबा वैसे तो दोनों के लिए इस्तेमाल भी होता है, लेकिन स्पेसिफिक ये जो है अब उनकी जमा होगी तो ये सिर्फ फिर बाप के लिए इस्तेमाल होगी। तो यहाँ पे आ जाएगा अंतुन्ना उम्महातुत्तुल्लाबी, क्या आप सब औरतें स्टूडेंट्स की वालिदाएं हैं या माएँ हैं? उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास नंबर 3 आ गया, हव्विल दमीरा। अब आपने दमीर को यानी प्रोनाउन को तब्दील करना है, फी कुल्लिन, हर एक में से, मिनल जुमलिल आतियती, आने वाले जुमलों में, कमा जैसे, हुआ वो या ये, मुवद्दहुन वादिह है, फिल मिसाली, इन द एग्जाम्पल। तो अब हमने हर जुमले में दमीर को, जो प्रोनाउन है, हमने उसको तब्दील करना है जैसे कि हमें मिसाल में बताया गया है। जी आइए मिसाल देखते हैं। ऐना बैतुकुम या इख्वानु, ए भाइयों आपका घर कहाँ पे है? ऐना बैतुकुम। और यहाँ पे फिर आ जाएगा ऐना बैतुकुन्ना या अखवातु, ए बहनों आपका घर कहाँ पे है? तो हमने जो दमीर यानी प्रोनाउन है उसे तब्दील करना है, तो कुम जो है वो तब्दील हो जाएगा कुन्ना में। तो ये यहाँ से हमने इसको यहाँ पे कुन्ना में तब्दील कर दिया, और फिर आगे की जो हमारी मुकम्मल होगी पूरी एक्सरसाइज वो इसी पैटर्न पे होगी। ऐना अखूकुम या अखवानु, या इखवानु, इनफैक्ट या इखवानु, हमज़ा यहाँ पे है, तो ऐना अखूकुम या इखवानु, ए भाइयों आपका भाई कहाँ पे है? तो औरतों से हम क्या कहेंगे? ऐना अखूकुन्ना या अखवातु, ऐना अखूकुन्ना या अखवातु, ए बहनों आपका भाई कहाँ पे है? उसके बाद है ऐना मदरसतुकुम, मदरसतुकुम या इखवानु, ए भाइयों आपका मदरसा या स्कूल कहाँ पे है? तो हम औरतों के लिए फिर कुम को जो है वो कुन्ना में तब्दील कर देंगे, तो ये हो जाएगा ऐना मदरसतुकुन्ना या अखवातु, ए बहनों आपका मदरसा कहाँ पे है या स्कूल कहाँ पे है? मता इख्तिबारुकुम या इखवानु, ए भाइयों आपका एग्ज़ाम कब है? और अब जब कुम को तब्दील करेंगे तो ये कुन्ना में तब्दील हो जाएगा, तो ये होगा मता इख्तिबारुकुन्ना या अखवातु, ए बहनों आपका इम्तिहान कब है? तो यहाँ पे मता आपको पता है कब, ये भी इस्मुल इस्तिफ़हाम है जो कि सवाल पूछने के लिए इस्तेमाल होता है। अहादा अम्मुकुम या इखवानु, ए भाइयों क्या ये आपके चचा हैं? तो अब कुम को हमने कुन्ना में तब्दील करना है, तो हम क्या कहेंगे? अहादा अम्मु कुन्ना या अखवातु। तो यहाँ पे हो जाएगा अम्मु कुन्ना या अखवातु, ए बहनों क्या ये आपके अंकल हैं? अबैतुकुम करीबुन या इखवानु, ए भाइयों क्या आपका घर करीब है? कुम, और यहाँ पे अब आप कुन्ना लगाएंगे तो आप कहेंगे अबैतुकुन्ना करीबुन या अखवातु, ए बहनें क्या आपका घर करीब है? फ़ी अय्यि शहरिन इख्तिबारुकुम या इखवानु, कौन से महीने में आपका इम्तिहान है ए भाइयों? और फिर आप कहेंगे फ़ी अय्यि शहरिन इख्तिबारुकुन्ना, कुम की जगह पे कुन्ना आ जाएगा, कुन्ना या अखवातु, ए बहनों आपका इम्तिहान कौन से महीने में है? और हमने पढ़ा है कि अय्युन जो है ये हमेशा मुदाफ के तौर पे इस्तेमाल होता है, और ये क्वेश्चन वर्ड है, और ये आपको पता है कि ये मुनसरिफ है, ये अय्युन भी आ सकता है, अय्यन भी आ सकता है और अय्यन भी आ सकता है, लेकिन आमतौर पे आप इसके ऊपर तनवीन इसलिए नहीं देखेंगे क्योंकि ये मुदाफ के तौर पे इस्तेमाल होता है, और आपको पता है कि मुदाफ के ऊपर तनवीन नहीं आती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये एक्सरसाइज भी मुकम्मल हो गई। अब हम बढ़ते हैं आगे, एक्सरसाइज नंबर 4। दा आपका फ़िल अमर आ गया। दा का मतलब होता है कि पुट, आप लगाइए। फिल अमाकिनिल खालियती, खाली जगहों पे, फ़ीमा यली जो कि आ रही हैं, दमीरन प्रोनाउन, मुनासिबन सूटेबल, मुनासिब दमीर लगाइए। लिल मुखातब, अब आपने मुखातब के लिए मुनासिब दमीर लगानी है, और मुखातब का मतलब होता है सेकंड पर्सन यानी यू। अब इंग्लिश में तो हम सिर्फ यू कह के हमारा काम चल जाता है,
آپ کو پتا ہے ایک کے لیے بھی یو آئے گا، دو کے لیے، دو سے زیادہ کے لیے بھی آئے گا، میسکولین اور فیمینن کے لیے بھی یو آئے گا، لیکن عربک میں ہم کیا استعمال کرتے ہیں؟ انتا، انتما، انتم، انتی، انتما، انتنا۔ تو انگلش میں جو ہے وہ ہم صرف ایک استعمال کرتے ہیں یو، اور عربک میں ہم 6 استعمال کرتے ہیں، انتا، انتما، انتم، انتی، انتما، انتنا۔ آپ کو پتہ ہے کہ شیخ صاحب کی جو کتابیں ہیں ان میں ڈوئل کے لیسن بہت کم ہیں، مثنیٰ کے لیسن بہت کم ہیں، آگے ایک آئے گا، لیکن الحمدللہ ہم خود آلریڈی ڈیٹیل میں مثنیٰ پڑھ چکے ہیں، تو اس لیے انشاءاللہ وہ بھی آپ کو یاد ہوگا کہ دو کے لیے انتما استعمال ہوتا ہے۔ جی، مسلمن کے لیے تو ظاہری بات ہے ہم کہیں گے انتا مسلمن۔ اور اب جب آپ بات کریں گے مریضاتن تو مؤنث ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے دیکھنا ہے کہ بات کس سے ہو رہی ہے۔ اب اگر ایک مذکر سے بات ہو رہی ہے تو انتا، ایک مؤنث سے بات ہو رہی ہے تو انتی، تو ہم کہیں گے انتی مریضاتن، کیا آپ مریض ہیں؟ اور یہاں پہ طبیبات جمع آ رہی ہے تو پھر ہم کیا کہیں گے؟ انتن طبیباتن۔ تجارن میسکولن کی بات ہو رہی ہے تو ہم کیا کہیں گے؟ انتم تجارن۔ اس کے بعد بات ہو رہی ہے کہ کیا آپ مدرس کی بیٹی ہیں؟ تو بنت المدرس تو مؤنث ہے، تو پھر ہم آپ کے اس کے لیے کیا استعمال کریں گے؟ انتی، انتی بنت المدرس۔ یہ تھوڑا سا نیچے اس لیے کیونکہ یہاں پہ جگہ کم ہے۔ اس کے بعد پھر اس کے بعد اخوات عباس، اخوات آ گیا تو پھر اس کے لیے ہم استعمال کریں گے انتن، انتن اخوات عباس، کیا آپ عباس کی بہنیں ہیں؟ اور اس کے بعد ہے طلابن، تو آپ کو پتہ ہے طلابن جو ہے وہ مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے اور جمع کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو ہم کہیں گے انتم طلابن، کیا آپ سب اسٹوڈنٹس ہیں؟ اب آپ کو پتہ ہے مسلمون، مریضتن، طبیباتن، ان سب کے اوپر تنوین اس لیے آ رہی ہے کیونکہ یہ سب کے سب خبر ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ مبتدا اور خبر مرفوع ہوتے ہیں۔ اب یہاں پہ چونکہ ہمارے پاس مبتدا سارے کے سارے ضمائر ہیں، اور ضمائر جو ہوتے ہیں وہ فکسڈ ناؤن ہیں، مبنی ہیں، تو ان کی آپ اینڈنگ تبدیل نہیں کر سکتے، ان کے اوپر تو آپ تنوین نہیں لگا سکتے، لیکن یو ہیو ٹو میک شور کہ جو خبر ہے اس سب کے اوپر آپ نے تنوین لگانی ہے، اور وہ بھی دو پیش والی، کیونکہ تنوین دو پیش والی بھی ہو سکتی ہے، دو زبر والی اور دو زیر والی بھی، لیکن چونکہ مبتدا اور خبر دونوں مرفوع ہوتے ہیں تو اس لیے ہم سب پہ دو پیش لگائیں گے۔ مکان ان کی جمع جو ہے وہ امکنتن بھی آتی ہے اور اماکن بھی آتی ہے۔ اب یہ تھوڑی سی آپ کو آگے چونکہ ماشاءاللہ اب آپ کا مطلب لیول بڑھتا جا رہا ہے، تو اب آپ کو یہ بھی خیال رکھنا ہے کہ جو جمع مکسر ہوتی ہے عام طور پہ، جمع سالم میں بھی پاسبل ہے لیکن عام طور پہ جو جمع مکسر ہوتی ہے اس کے بعض اوقات دو جمع بھی آ سکتی ہیں، جیسے شہرن کی جمع شہورن بھی ہے اور اشہرن بھی ہے، تو اسی طرح سے مکانن کی جمع امکنتن بھی ہے اور اماکن بھی ہے۔ اب یہ میں اس لیے آپ کے سامنے لے کے آؤں کیونکہ پیچھے تھا فی الاماکن الخالیتی، اور اب یہاں پہ ہمارے آگے آ گیا فی الامکن امکنت الخالیتی، تو اب یہاں پہ ہمارے سامنے دوسری جمع بھی آ گئی، یہاں پہ امکنہ استعمال ہوئی ہے، اور جو پیچھے کی آپ کی ایکسرسائز تھی اس میں تھا فی الاماکن الخالیتی، تو اماکن جو ہے یہ پہلے آ چکا ہے۔ فی الجمل الآتیتی، آنے والے جملوں میں ضمیراً متصلاً، ضمیراً پروناؤن متصلاً اٹیچڈ پروناؤن آپ نے یوز کرنا ہے، للمخاطب، اب آپ نے یہاں پہ مخاطب کے لیے اٹیچڈ پروناؤن استعمال کرنا ہے۔ اب یہ ماشاءاللہ لیسن جو ہے بہت اچھی ایکسرسائز اس میں ہماری ہو رہی ہے اٹیچڈ اور ڈیٹیچڈ پروناؤنس کی، اور اسپیشلی جو ہے وہ مخاطب کی۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ کا واحد مذکر کے لیے کم، جمع مذکر کے لیے کی، واحد مؤنث کے لیے، اور کنہ جو ہے وہ جمع مؤنث کے لیے آئے گا، لیکن آپ نے اس کے اندر جو ڈوئل ہے وہ نہیں بھولنا، کا، کما، کم، کی، کما، کنہ، تو یہ بھی انشاءاللہ آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیے جی، بات ہو رہی ہے یا اخوانو، بھائیوں سے بات ہو رہی ہے، تو پھر آپ کیا کہیں گے؟ اینا بیتکم یا اخوانو، اے بھائیو آپ کا گھر کہاں پہ ہے؟ اینا بیتکم یا اخوانو، احادہ کتابو، اچھا جی اب حامد سے بات ہو رہی ہے تو ہم کیا کہیں گے؟ احادہ کتابو کا یا حامدو، اے حامد کیا یہ آپ کی کتاب ہے؟ اب یہاں پہ بات ہو رہی ہے لیلہ سے،
تو लैला से बात हो रही है तो इनफैक्ट हम कहेंगे साअतु की जमीलतुन या लैला की। आपको पता है कि मुअन्नस के लिए की और मुज़क्कर के लिए का इस्तेमाल करते हैं वाहिद के लिए। साअतु की जमीलतुन या लैला, आपकी घड़ी खूबसूरत है ओ लैला। साअतुन में मुअन्नस है तो उसकी जो खबर आएगी वो भी मुअन्नस आएगी। यहाँ बात हो रही है अखवातु से, तो फिर हम क्या कहेंगे, कुन्ना इस्तेमाल करेंगे। तो मन अबू कुन्ना या अखवातु, ए बहनों आपके वालिद कौन हैं। उसके बाद बात हो रही है सैयदती। सैयदती मिस के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। औरत के लिए इमरातुन और मिस के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल होगा वो होगा सैयदती, यानी मिस। तो मसमुकी आएगा, मसमुकी या सैयदती। और सैयदी जो है ये इस्तेमाल होता है मिस्टर के लिए, तो आप कहेंगे मसमूका या सैयदी। सर या मिस्टर आपका क्या नाम है। अब सैयद और सैयदतुन, ये लफ्ज़ जो हैं हमारे यहाँ आमतौर पे इस्तेमाल किए जाते हैं जी, कि ये जो सैयद हैं उनके लिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। हो सकता है कि हमें पता भी ना हो कि हम किसके लिए ये लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहे हैं। सैयद का लफ्ज़ तो हमें आ गया है स्पेशली इंडो पाक में, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। सैयदतुन जो है वो मिसेस को या मिस को कहते हैं, और सैयदुन जो है वो मिस्टर को कहते हैं। तो इसी तरह से अगर आप मर्द की बात करेंगे तो रजुलन कहेंगे, और अगर आप औरत की बात करेंगे तो इमरातुन कहेंगे। ये मिसेस और मिस्टर हो जाएगा, और फिर उसमें मैन और वुमेन हो जाएगा, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। फिल बैती, अब यहाँ पे जो है उम्मु कुम भी आ सकता है और उम्मु कुन्ना भी आ सकता है, क्योंकि फिल बैती जार मजरूर है तो हमें पता नहीं है कि किससे बात हो रही है। तो यहाँ पे आप कुन्ना भी लगा सकते हैं और कुम भी लगा सकते हैं। मा अस्माउकुम या इखवानु, अब जब भाइयों की बात हो रही है तो हम यहाँ पे कहेंगे कुम। जो अटैच्ड प्रोनाउन हमारे सामने आएगा वो होगा कुम। द फिल अमाकिन खालिया थी, अब अगेन बार बार वही लफ्ज़ आ रहा है। आने वाले जुमलों में को पुर कीजिए। फी मा, फी में मा जो, फी मा जो यानी मैं जो, यली फेल है आने वाला टू फॉलो, दमीरन मुनासिबन सूटेबल प्रोनाउन, लिल मुतकल्लिम। जी अब मुतकल्लिम के लिए, यानी मुतकल्लिम होता है बात करने वाला, राइट। तो मुतकल्लिम के लिए या तो अना आएगा वाहिद के लिए, और या नहनु आएगा जमा के लिए। अब इट डिपेंड्स दोनों के लिए, चाहे वो मुज़क्कर हो या मुअन्नस हो। मुज़क्कर कहेगा अना और मुअन्नस कहेगी अना, और इसी तरह से जमा में भी मुज़क्कर कहेंगे नहनु और मुज़क्कर औरतें कहें मुअन्नस औरतें कहेंगी नहनु। जैसे इंग्लिश में हम आई इस्तेमाल करते हैं मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए, और नहनु वी इस्तेमाल करते हैं जमा के लिए, मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के लिए। तो यहाँ पे मुस्लिमुन, तो अब हम क्या कहेंगे यहाँ पे, आप कहेंगे कि अना मुस्लिमुन, क्योंकि एक ही बात हो रही है। और डोंट फॉरगेट टू पुट तनवीन, अना मुस्लिमुन, मैं एक मुसलमान हूँ। और जब सब की बात हो रही है तो आप कहेंगे नहनु मुस्लिमून, हम सब मुसलमान हैं। अगर एक औरत है तो वो भी यही कहेगी अना मुस्लिमतुन। आपको जैसे मैंने बताया कि चाहे वो वाहिद मुذक्कर हो या मुअन्नथ हो, उसके लिए अना ही इस्तेमाल होगा, और इसके अलिफ को खींच के नहीं पढ़ना, अना, नॉट अना, अना। मुस्लिमातुन, नहनु मुस्लिमातुन। बनातुल मुदीरी, मैनेजर की बेटियां या हेडमास्टर की बेटियां, तो नहनु बनातुल मुदीरी। और इसी तरह से इब्नुल मुदर्रिसी, तो आप क्या कहेंगे, अना बुनुल मुदर्रिसी, अना इब्नुल मुदर्रिसी या अना बुनुल मुदर्रिसी, मैं टीचर का बेटा हूँ। इसी तरह से आप कहते हैं नहनु तुल्लाबुन, हम स्टूडेंट्स हैं। और अगर एक औरत है तो वो कहेगी अना मरीदतुन, मैं मरीद हूँ या मैं सिक हूँ। इक़रा वक्तुब, हमारा आखिरी सवाल, पढ़िए और लिखिए। अब यहाँ पे अब आप देखें कि यहाँ पे हमारे सामने इस्तेमाल आ गया है क़ब्ला और बादा का। और आपको पता कि क़ब्ला और बादा जो है ये दोनों ज़र्फ़ हैं, और ये दोनों स्पेशल मुदाफ़ के तौर पे इस्तेमाल होते हैं। स्पेशल मुदाफ़ का मतलब ये होता है कि ये मुदाफ़ के तौर पे इस्तेमाल होंगे, और इसके बाद जो नाउन आएगा वो हमेशा मजरूर होगा। ज़हबा अबी इलल क़ाहिरति,
میرے والد صاحب قاہرہ گئے قبل اسبوعن، ایک ہفتہ پہلے۔ اب یہاں پہ محمد سے بات ہو رہی ہے تو ہم کہیں گے متا خرجتا۔ اب یہاں پہ فعل انشاءاللہ اب آگے پڑھنا شروع کریں گے تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے اوپر تا کے اوپر زبر بھی آ سکتی ہے، تا کے نیچے زیر بھی آ سکتی ہے، اور تا ساکن بھی ہو سکتا ہے۔ یعنی اگر آپ فاطمہ سے بات کر رہے ہیں تو آپ کہیں گے متا خرجت فاطمہ، فاطمہ کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو متا خرجت فاطمہ۔ اور اگر آپ بات کر رہے ہیں آمنہ سے تو آپ کہیں گے متا خرجتی من الفصل یا آمنہ تو، اور اگر آپ محمد سے بات کر رہے ہیں تو آپ کہیں گے متا خرجتا۔ تو یہ بھی ایک انٹرسٹنگ ہے، فعل انشاءاللہ پڑھیں گے تو یہ آپ کو کلیئر ہو جائے گا۔ وہ کہہ رہا ہے کہ میں لیسن کے بعد گیا۔ اب یہاں بھی دیکھیے ایک اور چوتھی حرکت بھی آ سکتی ہے جو کہ پیش ہے، اور وہ کہہ رہے تھے کہ خرجتو بعد درسی میں درس کے بعد گیا۔ تو یہ تا کے اوپر اگر ساکن ہو تو دیر از اے پاسبلٹی کہ چاروں حرکتیں آ سکتی ہیں، زبر بھی آ سکتی ہے، زیر بھی، پیش بھی، اور ساکن بھی آ سکتا ہے۔ اب یہ انشاءاللہ آپ کو سیکھنے سے، فعل پڑھنے سے اور کانٹیکسٹ سے پتہ چل جائے گا کہ یہاں پہ زبر یوز کرنی ہے، پیش، زیر یا ساکن استعمال کرنا ہے۔ ذهبت إلى المسجد قبل الأذان، میں مسجد گیا اذان سے پہلے۔ اور یہاں پہ بھی آپ دیکھیں کہ قبلہ اور اس کے بعد ناؤن جو ہے وہ مجرور ہے۔ متى ذهب عمك إلى الرياض، آپ کے انکل ریاض کب گئے؟ یا آمنہ تو، اے آمنہ۔ تو ذهب استعمال ہم کر رہے ہیں ام کے لیے، انکل کے لیے، اور بات ہم کر رہے ہیں آمنہ سے۔ ذهب قبل شہر، وہ ایک مہینہ پہلے گیا۔ بعد الصلاۃ ذهبت الى المطعم، کیا آپ نماز کے بعد ریسٹورنٹ گئے؟ لا ذهبت قبل الصلاۃ، نہیں میں نماز سے پہلے گیا۔ اب یہ شیخ صاحب بڑی خوبصورتی سے پہلے جو ہے وہ حرکات یا کیس اینڈنگز لگاتے ہیں اور پھر آہستہ آہستہ انہیں اڑا دیتے ہیں تاکہ ہمیں خود سے پڑھنے کی عادت ہو جائے۔ تو یہاں پہ نہیں ہے، اسی طرح سے یہاں پہ بھی کچھ حرکت انہوں نے نہیں لگائی۔ اور فعل کے اوپر بھی آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ کہتے ہیں کہ میں گیا تو پھر آپ کہیں گے ذهبت قبل الصلاۃ۔ اب یہاں پہ آپ کے سامنے تھوڑی سی سمری آ گئی ہے فعل کی۔ اگر آپ ایک مرد سے بات کر رہے ہیں تو آپ کہیں گے اینا ذهبت یا اخی، اینا ذهبت۔ اور اگر آپ دو سے زیادہ سے بات کر رہے ہیں تو آپ کہیں گے اینا ذهبتم۔ اور آپ ڈونٹ فرگیٹ کہ ہم نے ڈول کے بارے میں پڑھا ہے، ذهبت ذهبتما، تو ڈول کے لیے ذهبتما آئے گا اور سب کے لیے ذهبتم آئے گا۔ جب آپ ایک عورت کی بات کریں گے تو آپ کہیں گے اینا ذهبتی یا اختی، اے بہن آپ کہاں گئی تھی؟ اور اب جب سب بہنوں سے بات کر رہے ہیں تو آپ کہیں گے اینا ذهبتن یا اخواتی، اے بہنوں آپ کہاں گئی تھیں؟ تو اب یہاں پہ ذهبت، ذهبتم، ذهبتی، ذهبتن فعل آ گیا، اور اس کے اندر ڈول کا جو ہے ذهبتما، ذهبتما، وہ آپ نے لگانا نہیں بھولنا۔ انا کی جب آپ بات کریں گے تو آپ کہیں گے ذهبت، اور جب نحنو کی بات کریں گے تو آپ کہیں گے ذهبنا۔ اب الحمدللہ آپ کا فعل بھی مکمل ہو گیا۔ آپ نے ذهب سے شروع کیا تھا، ہوا ذهب، ہما ذهبا، ہم ذهبوا، ہی ذهبت، ہما ذهبتا، ہن ذهبنا۔ اور اب یہاں پہ آ جائے گا انت ذهبت، انتما ذهبتم، انتما ذهبتما، انتم ذهبتم، انتی ذهبتی، انتما ذهبتما، انتن ذهبتن، انا ذهبت، نحن ذهبنا۔ اب آپ کی یہ ذهب کی جو گردان کہہ لیں یا کنجوگیشن کہہ لیں یہ مکمل ہو گئی ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، جو بھی فعل ہم نے سیکھے ہیں، جیسے ہم نے، بلکہ انفیکٹ میں نے آپ کو ہوم ورک دیا تھا کہ نصرہ، ضرب اور فتح، اب اس کی آپ نے جو ہے گردانیں مکمل کرنی ہے آن دا سیم پیٹرن آف ذهب۔ الاسبوع، الکلمات الجدیدۃ، نئے الفاظ۔ الاسبوع کا مطلب ہوتا ہے ہفتہ، ہفتہ۔ الآن اب، الاختبار امتحان، کیف کیسے، ہاؤ، متی کب، الصلاۃ نماز، الاذان۔ یہ بھی آپ نے بہت کیئرفل ہونا ہے کہ عربک میں جب آپ اذان کی بات کریں گے تو الف کے اوپر حمزہ آئے گا، زبر آئے گی، الاذان۔ اردو میں ہم آذان کہتے ہیں، لیکن عربک میں آذان جو ہے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ اذن کی جمع ہے، اذن کی جمع ہے۔ تو آذان جو ہے عربی میں یہ بالکل مختلف ہے۔ قرآن پاک میں آپ اس کے اوپر کھڑا زبر دیکھیں گے آذان،
तो ये भी आपने एक चीज़ ख्याल करनी है कि उर्दू में हम अज़ान कहते हैं, लेकिन अरबी में अज़ान, इसके ऊपर ज़बर आएगी। अज़ान, और फिर उसके बाद रजा, वो लौटा या वो वापस आया। अब अल्हम्दुलिल्लाह आपके दमायर जो हैं अलमुनफसिला, अब यहाँ पे ता मरबूता इसलिए आया कि दमायर जो है ये गैर आकिल की जमा मुकस्सर है। अगर आपको इस वक्त समझ नहीं आ रही तो वेट फॉर द नेक्स्ट लेसन। ये अरबी का बहुत ही खूबसूरत उसलूब है जो कि हम इंशाल्लाह अगले लेसन में सीखेंगे कि यहाँ पे ये मुअन्नथ क्यों आया है। हुआ तालिबुन, और हमने चूंकि डुअल भी कर लिया है तो हुमा तालिबानी हुम तुल्लाबुन, हिया तालिबातुन हुमा तालिबतानी एंड हुन्ना तालिबातुन। तो ये छः सीगे जो हैं ये छः हो गए आपके गायब के, यानी थर्ड पर्सन के, ठीक है। और इसी तरह से उसके बाद छः सीगे आपके हो जाएंगे सेकंड पर्सन के, जो कि होता है मुखातब। अंता तालिबुन, अंतुमा तालिबानी, अंतुम तुल्लाबुन, अंती तालिबतुन, अंतुमा तालिबतानी, और फिर उसके बाद आपका हो जाएगा अंतुन्ना तालिबातुन। बार बार रिपीट कर रहा हूँ कि ये डुअल शेख साहब ने हमें अभी तक नहीं पढ़ाया, लेकिन ऑलरेडी ये हमारा अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल हो चुका है। और दो उसके बाद ज़मीर जो हैं टोटल अना और नहनु, ये इस्तेमाल होते हैं मुतकल्लिम के लिए। दो दो दफ़ा इसलिए लिखे हुए हैं कि चाहे वो मुज़क्कर हो या मुअन्नस हो, एक ही उसके लिए ज़मीर इस्तेमाल होगा। अना तालिबुन नहनु तुल्लाबुन, और अना तालिबतुन नहनु तालिबातुन। तो ये जी टोटल आपके 14 हैं। ये अरबिक लैंग्वेज इज़ ऑल अबाउट 14। अगर आपको 14 दमायर ये हैं मुनफसिल, आपको पता है कि ये डिटैच्ड प्रोनाउंस हैं, इंशाल्लाह अब आपको याद हो चुके होंगे। इसी तरह से आपको पता है कि 14 ही अटैच्ड प्रोनाउन हैं, जैसे हु, हुमा, हुम, हा, हुमा, हुन्ना, का, कुमा, कुम, की, कुमा, कुन्ना, या एंड ना। और इसी तरह से 14 ही फेल होंगे। तो ये अगर आपको इंशाल्लाह 14 का ये जो एक मैकेनिज्म है आपको याद हो गया, तो इंशाल्लाह अरबिक आपके फिंगर टिप्स पे होगी। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।